जनाब अली अलैहिस्सलाम अस्सहाब तो अपने मकाम पर, हमारे ये अकीदा है कि अली अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा अंबिया से भी बुलंद है, अंबिया अलैहिस्सलाम से भी बुलंद है। इसकी वजह ये है, कि हाँ, मैं इसीलिए अपने अकीदे की बात करूँ, इसके ऊपर कोई किसी वो नहीं कर रहा, हमारा अकीदा ये है। अब सवाल यहाँ पर ये है कि बहुत सारे हजरात हजरत सैयदना मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तमाम अंबिया कराम से, बल्कि खुद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अफजल मानते हैं, उनसे बड़े मर्तबे वाला मानते हैं। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या कोई गैर नबी के बराबर हो सकता है? क्या कोई गैर नबी के कायम मकाम हो सकता है, या उससे मकाम में बढ़ सकता है या नहीं बढ़ सकता है? तो अब हम इसका जवाब सबसे पहले कुरान मुक़द्दस से देखेंगे, क्योंकि एक बात जरूर याद रखें, हजरत सैयदना मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारे सरों के ताज हैं, इमामुल औलिया, इमामुल अतकिया, इमामुल मुत्तकीन हैं, और आप जाहिदों के भी इमाम, आरिफों के भी इमाम, वलियों के भी इमाम। आपका मकाम और मर्तबा बहुत ही बुलंद व बाला है। आपकी मोहब्बत में हजरत उस्मान गनी के मकाम को घटा दें, या हजरत उमर फारूक के मकाम को घटा दें, या हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मकाम को घटा दें, तो रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन इनके मकाम को घटाने की हमें जो है कहीं से भी इजाजत नहीं मिलती। आप जिससे मोहब्बत करना चाहें, अस्हाबी का अन्नुजूम बिअय्यिहिम इक्तदैतुम व इह्तदैतुम, मेरे आका ने फरमा दिया कि मेरे तमाम सहाबा सितारों की मानिंद है, तुम जिसकी किसी एक की भी पैरवी कर लो तो राह रास्त पर आ जाओगे, मंजिल मकसूद तक पहुंच जाओगे। तो अब यहां पर हम किसी एक की मोहब्बत में दूसरे के मकाम और मर्तबे में फर्क नहीं कर सकते। तो ऐसे ही हजरत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हमारे इमाम हैं, हमारे सरदार हैं, हमारे आका व मौला हैं, मगर हम उनकी मोहब्बत में उनसे ऊपर वाले जो खुलफाए राशिदीन हैं उनके मकाम को नहीं घटा सकते। अब बात यहां पर सिर्फ खुलफाए राशिदीन के घटाने की नहीं है, बल्कि बहुत सारे लोग तो अंबिया से भी अफजल हजरत मौला अली को मानते हैं। तो क्या वाकईतन गैर नबी से अफजल होता है या नहीं होता है? कुरान मुक़द्दस ये मेरे हाथों में है, पारा नंबर 7 है, सूरह अल अनआम है, और आयत नंबर इसकी 86 है, 86 आयत नंबर। अब इसमें अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व इस्माईल वल यसा व यूनुस व लूता व कुल्लन फद्दलना अलल आलमीन, और इस्माईल और अल-यसा और यूनुस और लूत, और हमने सबको उनके जमाने के तमाम जहानों पर फजीलत दी है। यानी वकुल्लन फद्दलना अलल आलमीन, ये जो अंबिया कराम का नाम यहाँ पर जिक्र किया गया, अल्लाह पाक फरमाता है कि उनके जमाने में तमाम जहानों पर मैंने उनको फजीलत अता की है। तो मालूम ये हुआ कि अंबिया कराम अपने जमाने में जो मौजूद थे, अल्लाह पाक ने उनके जमाने में तमाम जहान पर, यानी कोई भी मखलूकात हो, उन सब पर अल्लाह तबारक व तआला ने अंबिया को फजीलत अता फरमाई है। अब यहाँ से हमें एक कायदा मिल गया कि अंबिया कराम अपने जमाने में तमाम जहान पर फजीलत रखते हैं, मकाम रखते हैं, अफजलियत रखते हैं। तो इससे पता ये चला कि अंबिया कराम को तमाम मखलूकात पर सबसे अफजल व आला मर्तबा दिया गया है। अब अगर उनके जमाने के भी एतबार से माना जाए या मुतलकन तौर पर भी माना जाए, तो तमाम अंबिया कराम को तमाम आलमीन पर जो है ना फजीलत हासिल है। तो ये कुरान मुक़द्दस से आपने समाअत कर लिया कि वकुल्लन फद्दलना अलल आलमीन, कि अल्लाह पाक ने उनके जमाने में तमाम जहान पर उनको फजीलत अता फरमाई है। अब मुस्तफ़ा जान रहमत का जो जमाना है, क़यामत तक का जो जमाना है, वो मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको तमाम जहान पर फजीलत अता फरमाई है। तो अब यहाँ पर कुरान मुक़द्दस से बात मालूम हुई, तो इस बात को याद रखें, मोहब्बत करें मौला अली की मोहब्बत, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की मोहब्बत जो है, ये ईमान की हलावत है और ईमान की सर्टिफिकेट है, जन्नत की जमानत है। इसलिए कि मेरे आका ने फरमाया कि मोमिन वही है जो अली से मोहब्बत करेगा, और मुनाफिक वो है जो अली से बुग़्ज़ रखेगा। ये तो कुरान मुक़द्दस से आपने दलील को समाअत किया। अब ये मेरे हाथों में जो है शरअ अक़ाइद है। शरअ अक़ाइद ये अहले सुन्नत व जमात के नज़दीक मुत्तफ़क़ुन अलैह है, और दर्स निज़ामी में पढ़ाई जाने वाली, और तमाम उलमा जो बनते हैं, आलिम जो बनते हैं, वो इस किताब को जो है ना पढ़कर ही बनते हैं। अब इस किताब के सफ़ा नंबर 408 पर यह बात मौजूद है,
اور نہیں پہنچ سکتا ہے کوئی ولی انبیاء کے درجے تک، لأن الانبیاء معصومون مامونون، اس لیے کہ انبیاء معصوم ہیں، مامون ہیں۔ اب یہاں سے بھی یہ بات معلوم ہوئی، شرع عقائد میں بھی یہ بات موجود ہے کہ کوئی ولی کسی نبی کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا، لیکن یہاں پر درجے کی ہی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ بہت سارے لوگ تو انبیاء کے درجے سے بھی مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگے بڑھا دیتے ہیں۔ تو شرع عقائد سے بھی یہ بات معلوم ہوئی کہ کوئی ولی جو ہے انبیاء کے درجے تک نہیں پہنچ سکتا۔ اب ہم چلتے ہیں امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان محدث بریلی رحمۃ اللہ علیہ، فتاوی رضویہ، یہ میرے ہاتھوں میں موجود ہے، اور فتاوی رضویہ کی یہ جلد 11ویں جلد ہے، اس میں صفحہ نمبر 154 پر، صفحہ نمبر کتاب السیر میں جو ہے نا یہ بات موجود ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے آپ لکھتے ہیں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کہ چوتھے امیر المؤمنین مولا علی کرم اللہ وجہہ کو انبیاء کرام خصوصاً سید الانبیاء علیہ افضل الصلاۃ والسلام سے افضل ماننا، مولا علی کو کسی ایک نبی سے افضل بتانا ہی کفر ہے، نہ کہ سب انبیاء، نہ کہ سید الانبیاء سے۔ شک نہیں کہ یہ لوگ کفار و مرتدین ہیں، مسلمانوں کو ان سے میل جول حرام ہے، سلام و کلام حرام ہے، ان کی موت و حیات میں شرکت حرام، بیمار پڑیں تو ان کی عیادت حرام، مر جائیں تو انہیں غسل دینا حرام، کفن دینا حرام، ان کے جنازے کی نماز پڑھنا حرام، مسلمانوں کے مقابر میں دفن کرنا حرام، جب تک کہ توبہ کر کے مسلمان نہ ہو جائیں۔ واللہ تعالی عالم۔ یہ مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب انبیاء تو کجا، بہت دور کی بات، ایک نبی سے بھی افضل بتانا یہ کفر ہے اور دائرہ اسلام سے جو ہے نا خارج ہونے والی بات ہے۔ تو اس مسئلے کا جواب آپ نے سماعت کر لیا کہ قرآن مقدس سے بھی آپ نے دیکھ لیا، اس کے علاوہ شرع عقائد جو درس نظامی میں جو پڑھائی جانے والی کتاب ہے سارے علماء کرام کو معلوم ہے، اس کے علاوہ فتاوی رضویہ میں بھی یہ بات موجود ہے کہ کوئی ولی کسی نبی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا۔ تو جو لوگ مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام کو بڑھا کر انبیاء سے جو ہے نا افضل لے جاتے ہیں یا انبیاء کے مقام میں لاتے ہیں، تو یاد رکھیں وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو صحیح مقام اور مرتبہ ہے، ہمیں قرآن سے بھی اس کی دلیل ملتی ہے اور احادیث طیبہ سے بھی جو ہے نا ہمیں اس کی دلیل ملتی ہے۔ مولا علی سے محبت کریں، اہل بیت اطہار سے محبت کریں، صحابہ اکرام سے محبت کریں، کسی ایک کی محبت میں غلو کرتے ہوئے اس سے بڑے کے مقام کو جو ہے نا نیچا نہ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مزید ایسے ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو ابھی لائک اور ہمارے یوٹیوب چینل سید ساجد پاشا قادری کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔